बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मूसा और आप देख रहे हैं असरा एक्सप्रेस यूट्यूब एंड फेसबुक चैनल। आइए आज चंद सुनहरी बातें सुनकर उन पर अमल करने की कोशिश करते हैं। तो शुरू करते हैं। कौम के हर फर्द में हिम्मत, ताकत, चुस्ती, वलवला और हौसला भर दो तो ज़वाल पजीर कौम भी जिंदा हो सकती है। जो लोग रहनुमा बनना चाहते हैं, पहले वो अपना घर बार सब कुछ खुदा की राह में देकर रहनुमाई की सनद हासिल कर लें। तरक्की का राज लगातार अमल और तकरारे अमल में पोशीदा है। हर कौम की फतहमंदी और गलबे का राज उसके नौजवानों की जिस्मानी सेहत पर है। हमारी कौमी ज़वाल का सबसे बड़ा सबब फ़िरकाबंदी है और इस रोग का आखिरी और हतमी इलाज खामोशी है, बहसो तकरार और मनाजरे से नहीं। ये दुनिया दारुल अमल है, यहाँ सिर्फ अमल का सिला मिलता है। अल्लाह अकायद, लिबास, रंग और नस्ल को नहीं देखता बल्कि आमाल को देखता है। गुलामी के चाहे कैसे हसीन नाम क्यों ना रख दिए जाएं, गुलामी बहरहाल गुलामी ही है। इंसानी अना का कमाल ये है कि वो खुदा से मुशाबा हो जाए। जुबान की पुकार ज़ाया हो जा सकती है, पर आमाल की सदा भी जवाब लिए बगैर नहीं जा सकती। दिलों की अकलीम में मिनटों और लम्हों के अंदर इंकलाब आ जाता है और उसके इंकलाब से इस दुनिया के इंकलाब वाबस्ता हैं। अदालत की नाइंसाफियों की फहरिस्त बड़ी तुलानी है। तारीख आज तक इसके मातम से फारिग ना हो सकी। दुनिया की कोई ताकत ऐसी नहीं है जो किसी कौम को जिंदगी के हक से महरूम कर सके। किश्वर कुशाई और जहांगीरी के सुनहरी ख्वाबों की ताबीर के पीछे वक्त और कौमी वसाइल को ज़ाया करने से कतई परहेज करना चाहिए। खुदगर्जी ख्वाह किसी फर्द में हो या किसी कौम में, बहरहाल और बहर सूरत काबिले नफरीन है। खुदा हमारे वहम की तख्लीक नहीं बल्कि उसके सिवा सब कुछ वहम है। ज़ुबानें भी मजहब की तरह सियासत के साया में बढ़ती, फैलती और फूलती हैं। सच्चाई में फैलने की ताकत है, मगर फिर भी फैलाने वालों की ज़रूरत है। खूब कमाओ, मगर खुद पर तकल्लुफ़ खाने के लिए नहीं बल्कि दूसरों को खिलाने के लिए। बुज़दिल बार बार मरते हैं और बहादुर को सिर्फ एक बार मौत आती है। इंसानी रूह आज़ादी राय के लिए बेचैन रहती है और मसावी फ़वाइद भी आज़ादी का नेमुल बदल नहीं हो सकते। जब तक हर शख्स अपने फरीज़ा को अदा करने का अज़म ना कर ले, कौम तरक्की नहीं कर सकती। आज़ादी की हिफाजत कवानीन से नहीं, जज्बे अमल और इसार से होती है। नज़रियाती इख्तलाफात को तलखी और तशद्दुद में नहीं डालना चाहिए। मशरक़ में वही जमहूरियत कामयाब हो सकती है जो बराह रास्त आवाम से ताल्लुक़ रखती हो, जिसे आवाम समझें, महसूस करें और अमल में लाएं। हमें ऐसी इमदाद की ज़रूरत नहीं जो हमें कौमी मफादात से बेखबर बना दे। किसी मुल्क की खारजा पॉलिसी उसकी दाखिला पॉलिसियों पर और कौमी मफादात पर तश्कील पाती है और खारजा पॉलिसियाँ हमेशा दाखिली हालात पर असरअंदाज होती हैं। आवाम की आवाज़ पर कान धरो। आवाम की आवाज़ अल्लाह की आवाज़ है। वक्त आएगा कि किस्मत का पहिया गर्दिश करेगा और उस गर्दिश के इंकलाब से एक बेहतर मुस्तकबिल तलू होगा। कुव्वत का सरचश्मा आवाम है।
ماں کی اصل خوبصورتی اس کی محبت میں ہوتی ہے۔ میری ماں دنیا کی سب سے خوبصورت ماں ہے۔ اے اللہ، تو مجھے چاہے جہنم میں جھونک دے، مگر وہ منظر آنکھوں کے سامنے ضرور پیش کر دے، ایک خلافت راشدہ کا زمانہ اور دوسرا ہندوستان کی آزادی۔ میرے نزدیک ایک سچا مسلمان 10 آدمیوں پر بھاری ہے۔ دل آزاری سب سے بڑی مصیبت ہے۔ زیادہ خوشحالی اور زیادہ بدحالی دونوں برائی کی طرف لے جاتے ہیں۔ اتنا کھاؤ جتنا ہضم کر سکو، اتنا پڑھو جتنا جذب کر سکو۔ بہترین قول ذکر ہے، بہترین فعل عبادت ہے اور بہترین خصلت علم ہے۔ بیماروں میں سے سب سے بڑی بیماری دل کی ہے اور دل کی بیماریوں میں سب سے بری دل آزاری ہے۔ قلت عقل کا اندازہ کثرت کلام سے ہوتا ہے۔ تلوار، توپ اور بندوق سے اتنی خلقت نہیں مرتی جتنی کہ بسیار خوری سے مرتی ہے۔ انسان کی بہترین خصلت علم ہے۔ بغیر بھوک کے غذا نہ کھائیں اور جب بھوک تیز ہو جائے تو بھوکے نہ رہیں۔ جو شخص انتقام کے طریقوں پر غور کرتا رہتا ہے اس کے زخم ہمیشہ تازے رہتے ہیں۔ جو شخص اپنے دوستوں کی ہر خطا پر عتاب کرے اس کے دشمن بہت ہوں گے۔ محبت کے لحاظ سے ہر ایک باپ یعقوب اور حسن کے لحاظ سے ہر ایک بیٹا یوسف ہے۔ فقیر وہ ہے کہ اس کی خاموشی فکر کے ساتھ ہو اور اس کی گفتگو ذکر کے ساتھ ہو۔ نظر اس وقت تک پاک ہے جب تک اٹھائی نہ جائے۔ غصے کا بہترین حل خاموشی ہے۔ دوست وہ ہے جو تنہائی میں تجھے تیرے عیب بتائے اور تیری غیر موجودگی میں تیری تعریف کرے اور مشکل وقت میں تیرے ساتھ ہو۔ اچھے اخلاق اور شیریں کلام والے سے خود بخود محبت ہو جاتی ہے۔ اپنی زبان سے اپنی تعریف کرنا لوگوں کی اپنے متعلق رائے خراب کرنا ہے۔ یقین جان کہ جو درہم ناجائز طریقے سے حاصل کیا جائے وہ 1000 دینار کے لیے حجاب بن جاتا ہے۔ جو کوئی اس کے خلاف کہے اسے شیطان خیال کرو۔ جس شخص کو دوسروں کی عیب جوئی کرتے ہوئے پاؤ اسے اپنے دوستوں سے خارج کر دو۔ جو شخص تجھے تیرے عیبوں سے مطلع کرے اس شخص سے بہتر ہے کہ جو جھوٹی تعریف سے تجھے مغرور بنا دے۔ جس راز کو دشمن سے چھپانا چاہتے ہو اس راز کو دوست پر بھی مت ظاہر کرو۔ تمام اعضائے جسمانی میں سب سے زیادہ نافرمان زبان ہے۔ تمہیں چاہیے کہ وہ کام کرو جو کرنا چاہیے، نہ کہ وہ کچھ جو تو چاہیے۔ ہم دوسروں کی شیخی کو اس لیے پسند نہیں کرتے کہ وہ ہماری شیخی کے لیے مضر ثابت ہوتی ہے۔ حیوانات پر زیادہ تر بے زبانی اور انسانوں پر زبان کی وجہ سے بلائیں نازل ہوتی ہیں۔ شکایت کا قطعی طور پر موقوف ہونا ناممکن ہے، لیکن اپنی طرف سے کوشش کرو کہ تمہارا کوئی شاکی نہ ہو۔ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ اگر آپ ایسے ہی اسلامک اور موٹیویشنل ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔